जैसा कि आपको पता है, मुकालमे पर मुकालमा ये एक बड़ा मुनफरिद प्रोग्राम है इस तरह से कि अल्फाज कलम कनाडा के सारे प्रोग्राम मुकालमे की ही बुनियाद पर होते रहे हैं। इससे हमारे लिए ये बहुत दिलचस्प और मुनफरिद प्रोग्राम है और हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इंशाअल्लाह ताला यकीन हमें है कि आप इसे महसूस होंगे। मैं इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए दावत देता हूँ जुनैद अख्तर साहब को। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए और ये हम लोगों की अदना सी काविशें हैं जो हम लोग कर रहे हैं, लेकिन ये जिस तरह हम लोगों को आपका रिस्पांस मिल रहा है, आप यकीन करें कि तो क्या कहते हैं, ये कलेजा दुगना हो जाता है आप लोगों को देख के ना। अच्छा, ये एक चीज़ मैं और बयान करूँ कि जो बैनर आप लोग पीछे देख रहे हैं ये हमको परवीन सुल्ताना सबा साहिबा ने बना के दिया है। तो आज आएंगी, लेकिन हम उनका बहुत बहुत शुक्रिया, गायबाना शुक्रिया अदा करते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये प्रोग्राम जो है आज हमने मुकालमे के ऊपर तरतीब दिया है कि किसी भी मुआशरे में या किसी भी ज़बान में मुकालमे की क्या अहमियत होती है और मुकालमे को किस तरह से होना चाहिए और मुकालमे के लिए किन किन मौज़ूआत का होना ज़रूरी है। तो इस काम के लिए हमने आज हमारे साथ जो गुफ्तगू करेंगे यहाँ पर शाहिद अख्तर साहब को हमने जहमत दी है। तो मैं तो दावत दूंगा कि शाहिद अख्तर साहब अगर स्टेज पे तशरीफ ले आइए। शाहिद साहब। मुकालमे की अहमियत का अंदाजा अमजद इस्लाम अमजद के इस शेर से लगाइए कि हमें हमारी अनाएं तबाह कर देंगी, हमें हमारी अनाएं तबाह कर देंगी, मुकालमे का अगर सिलसिला नहीं होता। तो किसी भी माशरे की जहनी सेहतमंद और नशोनुमा का बहुत इन्हिसार इस बात पर होता है कि वो अपने दरमियान किसी भी मुकालमे को क्या हैसियत देता है, इसके मुकालमे के सेहतमंदाना इनेकाद पर कितनी तवानाई खर्च करता है। बकौल हफीज होशियारपुरी, दिलों की उलझनें बढ़ती रहेंगी अगर कुछ मशवरे बाहम ना होंगे। तो जनाब, हमको इन दिलों की उलझनों और माशरे की नाहमवारियों को कम करने के लिए मशवरों और मुकालमे की हमेशा ज़रूरत रहती है। मुकालमे की तारीख कमोबेश इतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसानी तारीख। इंसान ने अव्वल मुकालमा उसी वक्त शुरू कर दिया था जब उसने अपना माफियूज़ ज़मीर बयान करने की कोशिश की। मुकालमा न सिर्फ दिलों की उलझनें कम करता है बल्कि वो मुआशरे के मुख्तलिफ तबकात को एक दूसरे के करीब लाने का बेहतरीन जरिया है। आज अरबाब कलम ने इसी मुकालमे की अहमियत, इसके इनेकाद के तरीक़ों, इसकी मुख्तलिफ जहतों और इसकी जुज़ियात पर बात करने के लिए जिस शख्सियत को दावत दी है वो ना सिर्फ ये हमारे GTM में बल्कि दुनिया के दूसरे हिस्सों में भी इस हवाले से जाने पहचाने जाते हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। जनाब शाहिद अख्तर, जैसा कि मैंने कहा कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, फिर भी इनके बारे में मैं थोड़ा बहुत आपको बताऊं कि शाहिद अख्तर साहब ने कोई 18 साल पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन में ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट में काम किया है और इन्होंने कोई 10,000 से ज़्यादा, मैं फिर कहूँगा 10,000 से ज़्यादा लोगों को इस हवाले से तरबियत दी है, मुकालमे के हवाले से। मुझे मेज़बान के साथ साथ डायरेक्टर का भी वो करना पड़ रहा है। जो ट्रेनिंग जो जिस हवाले से इनका नाम है, इसमें रिजॉल्विंग ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स, मीडिएशन और वर्क प्लेस में हैरेसमेंट वगैरह, एडवांस डाइवर्सिटी, कल्चरल सेंसिटिविटी, लीडरशिप स्किल्स, प्रिवेंट हैरेसमेंट काबिल ज़िक्र हैं। इन सारे मौज़ूआत पर इनकी एक्सपर्टीज़ हैं और आजकल आप कॉन्सिलिएटर्स विदाउट बॉर्डर्स नामी सर्विसेज के साथ मुंसलिक हैं। आप इस टोरंटो में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के लिए भी काम कर रहे हैं, जो कि मेरे ख्याल में आजकल वक्त की ज़रूरत है और एक इंतहाई अहम मसला है जिस पे हमें मुकालमे की शायद अशद ज़रूरत है। तो मैं आपके और शाहिद साहब के दरमियान ज़्यादा देर हाइल नहीं रहना चाहता
اور اس پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے اپنے ایک اور ارباب قلم کے ساتھی جناب فیصل عظیم کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں، یہاں سے پروگرام کو فیصل لے کے چلیں گے، کچھ سوالات فیصل کریں گے اور اس کے بعد ہم ناظرین کو بھی اس سلسلے میں سوالات کا موقع دیں گے. تو میری طرف سے شکریہ. خدا حافظ. ایک دفعہ پھر شکریہ آپ سب لوگوں کی تشریف آوری کا، ہماری ہمت افزائی کا. شاہد اختر صاحب کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری لیے وقت نکالا. اور جیسا کہ بھی جنید نے ذکر کیا، پروین سلطانہ صاحبہ آج موضوع آ نہیں سکیں، لیکن ان کا تعاون اور ان کی شرکت بہن کی صورت میں یہاں موجود ہے، تو ان کا بھی ایک دفعہ پھر ہم شکریہ ادا کریں گے. آج کا جو پروگرام ہے ہمارا، اس میں جیسے کہ کیا گیا کہ ہم لوگ کی عام طور پہ محفلیں جو ہوتی ہیں وہ مکالمے پر مبنی ہوتی ہیں، اس کے موضوعات مختلف ہوتے ہیں. کبھی کوئی ادبی موضوع ہے، اور زیادہ تر ادبی موضوعات ہی ہوتے ہیں ہمارے. آج کا جو موضوع ہے اس کو آپ ادبی نیم ادبی بھی کہہ سکتے ہیں، اور یہ مکالمہ ہے، لیکن خود مکالمے پر مکالمہ ہے. اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اس میں جو اس کے ادبی پہلو ہیں ان کی طرف بھی ہم ان سے بات کریں. ظاہر آپ جانتے ہیں شاہد اختر صاحب نہ صرف جیسے جنید نے ان کی ایکسپرٹیز ہے اس کے بارے میں بات کی، بلکہ غیر مترجم بھی ہیں اور ادب سے ان کا تعلق ہے. تو ایسا ہمارے پاس ایسی شخصیت کا ہونا جو ان کا تعلق ادب سے بھی ہو اور کسی نہ کسی صورت میں مکالمے سے بھی ہو، ظاہر ہے کہ یہ ایسا کم ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیں خوشی ہے کہ شاہد اختر صاحب ہمارے پاس موجود ہیں اور ہم ان سے گفتگو کریں گے. ہم اس گفتگو میں ہم کریں گے اس طرح کہ سب سے پہلے ہم کچھ تعارفی گفتگو ہوگی اس موضوع کے مناسبت سے، مکالمے کے بارے میں. تو ہم وہاں سے آغاز کریں گے، شاہد اختر صاحب سے کچھ پوچھیں گے، کچھ اس کی بنیادی باتیں وہ کریں گے. پھر ہمارا جو پینل ہے جس میں غالب علم کے جو لوگ ہیں، سکندر ابوالخیر، جنید اختر، انور کاظمی صاحب اور شمیم اختر صاحب، ڈاکٹر شمیم آذر صاحب جو کہ آن لائن ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو پینل نے مل کر کچھ سوالات بھی بنائے ہیں، کچھ سوال نامہ ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم شروع میں کچھ وہ سوالات جو ہیں وہ سوالات پوچھ لیں، اور پھر اس کے بعد پھر ہم فلور اوپن کریں گے سب کے لیے. تو باوجود اس کے کہ میں پینل کر رہا ہوں برابر، پینل یہاں کوئی آپ کو نظر نہیں آ رہا، تو ہم نے پینل کے ٹکڑے کر کے مختلف جگہوں پہ لگا دیے تاکہ وہ پوری طرح اس کا احاطہ کر سکے. تو ہم لوگ جب پینل کی بات کر رہا ہوں تو میں جو ہمارے شروع کے سوالات ہیں اس میں اپنے جو لوگ ہیں ہماری انتظامیہ کے، ہم ان سے باری باری ان سے کہتے رہیں گے تاکہ وہ لوگ وہاں سے جو ان کے سوالات انہوں نے بنائے ہیں وہ پوچھ لیں. اور پھر اس کے بعد پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ اب ہم آپ کی طرف آئیں گے اور اس وقت تک آپ تھوڑا سا جو سوالات ہیں جو بھی نکالتے ہیں ان کو رکھی جمع کر کے اور پھر اس میں آپ ضرور شامل ہوں، ہمیں بےحد خوشی ہوگی. تو جناب شروع کریں آپ. اس سے پہلے کہ آپ سوال شروع کریں، جی اگر تعارفی طور پر میں جو چند الفاظ لکھ کے لایا ہوں. بہت بہت شکریہ فیصل عظیم صاحب، اور خاص طور پر جنید، جس طریقے سے آپ نے اس محفل کا آغاز کیا کہ آپ کا کلیجہ دگنا ہو گیا. مجھے ڈر یہ لگا کہیں آپ کا کلیجہ منہ کو تو نہیں آ رہا. آپ نے پھر ایک بڑی اچھی شخصیت کا حوالہ دیا، امجد اسلام امجد صاحب کا، جنہوں نے مکالمے پر بہت کچھ لکھا ہے، بلکہ ان کا ڈرامہ وارث مکالمے کے لیے ایک مثال بن کر ابھی تک پاکستان میں دیکھا جاتا ہے، اس پر تبصرے کیے جاتے ہیں، اس پر لکھا جاتا ہے. مگر امجد کے حوالے سے میں جنید کو یہ بتانا چاہوں گا کہ امجد کی صاحبزادی اور ان کے شوہر جو انور مسعود صاحب کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے اپنے گھر میں ایک رحل رکھی ہوئی ہے سنگ مرمر کی. اس رحل پر امجد اسلام امجد کا ایک شعر لکھا ہے جو ہر حوالے سے، آپ کی ایک دوسرے کے ساتھ ڈیلنگز کے حوالے سے میرے خیال میں ان کا خوبصورت ترین شعر ہے کہ حساب عشق کا اتنا سا گوشوارہ ہے، تمہیں نکال کے دیکھا تو سب خسارہ ہے. تو چونکہ آپ نے ان کا ذکر کیا تھا اس لیے مجھے وہ یاد آ گیا. بہرحال تو آج کا جو موضوع ہے میں اس کو تھوڑا سا پس منظر آپ کو بتانا چاہتا ہوں. فیصل عظیم صاحب نے جب بات کی
तो बात हो रही थी कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की या तनाज़ात के हल की, जिनके लिए मकालमा इंतहाई ज़रूरी है। दूसरे अक्सर लोग मसाइल का हल करने के लिए वायलेंस या तशद्दुद या कॉन्फ्रंटेशनल एडवर्सेरियल अप्रोच इख्तियार करते हैं, लेकिन जो चीज़ काम करती है वो सिर्फ डायलॉग है। तो जब डायलॉग यानी मकालमे की बात हुई तो उस वक्त फैसल अजीम साहब ने ये बात की कि हम इस पर एक इवेंट जो है वो कर लेते हैं, और मेरे लिए बहुत ही काबिल फ़ख्र बात थी कि इन्होंने मेरा इंतखाब किया उसके लिए। तो मैं छोटी सी एक ये इसके लिए बैकग्राउंड आपको बताना चाहता था कि जब भी मकालमे की बात होती है तो मैं उसको इस हिसाब से देखता हूं कि मकालमे का कोई ना कोई मकसद जरूर होता है। मकालमे से आप कुछ हासिल करना चाहते हैं, मकालमे से आप ये चाहते हैं कि आपका व्यू पॉइंट या कोई मटेरियल चीज या कोई टेरिटोरी या कोई हुकूमत, कोई भी चीज है, लेकिन उसके लिए मकालमे का मकसद होता है कोई ना कोई। तो जो भी मकालमे का मकसद होता है उसको पूरा करने के लिए आप क्या करते हैं। मेरी अपनी एक समझ लें कि कोशिश ये होती है कि जब भी मैं कभी इस किस्म के किसी सेमिनार से या इस किस्म के अदबी हल्के से, अदबी तो खैर मैं अपनी गुस्ताखी नहीं करता कि मैं माशाल्लाह एक से एक अदीब और शायर यहाँ बैठे हैं, लेकिन कोशिश मेरी ये होती है कि हम जो भी बात कर रहे हैं उसमें कोई ना कोई अफादियत का पहलू निकल आए, ताकि जब आप यहां से वापस जाएं तो यू शुड हैव लर्न समथिंग, नो मैटर हाउ स्मॉल इट इज। ये ना हो कि बस आपने लफ्फाजी सुन ली और उसके बाद वाह वाह बल्ले बल्ले करते हुए आप घर चले गए। मैं ये चाहता हूं कि उसमें किसी भी किस्म की किसी अफादियत का पहलू निकल आए, और उसके लिए मैंने एक मरतबा पहले भी ये जिक्र किया था, यहां नहीं कहीं और, लेकिन मैं उसको मुख्तसरन दोहरा दूंगा कि उसके लिए 3 E's जो हैं वो उसको मैं फॉलो करने की कोशिश करता हूं, जिसमें यह है कि ऐसे किसी भी फंक्शन में इट हैज टू बी एजुकेशनल, कि आप कुछ लर्न करें, इट हैज टू बी एंटरटेनिंग, कि ये ना हो कि आप बोल तो रहे हैं लेकिन लोगों को आप देखें कि वो जिमाइयाँ ले रहे हैं, बोर हो रहे हैं, उनको बोरियत से भी बचाएं। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि उनको एंगेज किया जाए। तो मैं आपको इस तरीके से एंगेज करना चाहूँगा आज कि मैं आपको साथ लेकर चलूँगा। जो भी इस अप्रोच ने मुझे सिखाया है, मैं थोड़ा बहुत उसका लुब्बे लुबाब आपके साथ शेयर करूँगा, और एंगेज मैं आपको ऐसे करूँगा कि आपको कुछ काम करना पड़ेगा। वो ये कि आप अपने जहन में एक ऐसा कोई नाकाम मुकालमा सोच लें जो आप समझते हो जिसने आपको बहुत फ्रस्ट्रेट किया हो। चाहे ये मुकालमा आपकी बेगम साहिबा से हुआ है, या शौहर नामदार से हुआ है, या हम में जो लोग रिटायर नहीं हैं अपने बॉस के साथ हुआ, किसी के भी साथ हुआ है, आप अपने जहन में वो सोच लीजिए। और जिस तरीके से मैं आपको ये मकालमे की न सिर्फ तारीफ जो जुनेद ने बहुत अच्छे तरीके से कर दी है, बल्कि मकालमे को आप अपने तनाज़ात के लिए, अपने मसाइल के लिए, अपनी गुफ्तगू के लिए, क्योंकि मकालमा गुफ्तगू का दूसरा नाम है। मकालमे का मतलब ही ये है कि एक या एक से ज़ायद, एक मैंने इसलिए कहा कि बाज़ दफ़ा आप खुद से भी मकालमा करते हैं। अंदर जो आपका मकालमा होता है वो बाज़ दफ़ा इतना ज़ोरदार होता है कि 2 लोगों के साथ आप नहीं कर सकते। लेकिन जितना भी है मकालमा, वो मकालमा आप कर रहे हैं, हर दफ़ा आपको मकालमे से वो हासिल नहीं होता जो आप चाहते हैं। तो आपसे मेरी अब दरख्वास्त ये है कि आप अपने ज़हन में सोच लें, किसी के साथ शेयर ना करें, ना मुझे बताएं, ना आपके साथ बैठे हुए हैं जो उनको बताएं। जब आप सोच लेंगे तो उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि जो बात आप यहाँ सुन रहे हैं वो आप उस मसले को या उस मकालमे के उस नाकामी को या उस सिचुएशन के ऊपर अप्लाई करके देखें कि उससे आप वो अपना मसला हल कर सकते हैं या नहीं। ये मकालमे के, तो आपने सोच लिया है, सबने सोच लिया है कुछ ना कुछ? ठीक है, अब इसको आप अपने तक महदूद रखिए, और मैं अब आपसे
डायलॉग, जैसे जुनेद ने बताया, डायलॉग का मतलब ये है, ग्रीक लफ्ज है डाया, यानी थ्रू या बाय मीन्स ऑफ या अमंग, और लॉग गुफ्तगू, वर्ड, स्पीच, तो ये डायलॉग है। और कलाम, मकालमा जो है वो कलाम से निकला है। कलाम ऐसे कि जैसे हजरत मूसा को कलीमुल्लाह कहते थे क्योंकि उन्होंने खुदा से कलाम किया, तो मकालमा अपने आप ही से नहीं, खुदा से भी हो सकता है जिस पर, और अगर मकालमे पर आपको ज्यादा कलाम पर अबूर हासिल हो तो आप अबुल कलाम बन जाते हैं। जिन्होंने, बल्कि उनको ऑलमोस्ट कलीमुल्लाह होने का दावा था, कि फरमाते हैं कि अबुल कलाम कलीमेस्त बे यदे बैजा, बगैर मोजज़े के अबुल कलाम कलीमेस्त बे यदे बैजा, लेकिन चूंकि मौलाना थे, असीरे जुल्फे बुदानस्त गर्चे आजादस्त। तो ये देखिए, आपके अपनी आज़ादी भी दिखा दी, अपना मौलानापन भी कर लिया, कलीमुल्लाह होने का दावा भी कर दिया, और मकालमे को एक ऐसी नहज पर पहुंचाया जहां से ये बंदा खुदा मालूम होता है। तो इसी तरह खुद कलामी एक मकालमा है, आप अपने साथ करते हैं, और मकालमे में सिर्फ इतना आपको ये एहतियात करनी पड़ती है कि जब भी आप कभी मकालमा करें, जिसके बारे में आप सोच रहे हैं, उसके बारे में 2-3 चीजें अपने आप से पूछ लें। क्या सच्चाई आपके हक में थी या दूसरे फरीक के हक में? क्या आप जानबूझकर ऐसी बात कर रहे थे जिसके बारे में आपको मालूम था कि ये गलत है, लेकिन अपनी जिद और हट धर्मी में आप उस पर मुसिर थे कि इसका हल यही होना चाहिए? मकालमे में आपको ये देखना होता है कि आप क्या 100% डिमांड कर रहे हैं मकालमे में, उस गुफ्तगू में, कि आप जब तक आपको ये नहीं मिल जाएगा आप किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। मकालमे में वो कॉम्प्रोमाइज़ बेपनाह ज़रूरी है। इसी तरह मकालमे में जब भी आप कभी सोचें कि टेक्निकली मकालमा अदब में, क्योंकि आपने फैसल मकालमे को अदबी मकालमे से एकदम जोड़ दिया था, तो उसकी छोटी सी हिस्ट्री ये है कि मकालमा सबसे पहले, जैसे जुनैद ने भी कहा, अगरचे शुरू हो गया था कबल मसीह में, लेकिन इसको मकालमे का आप लोगों में से अक्सर ने शायद वो किताब पढ़ी हो, प्लेटो की द डायलॉग, जिसका मतलब, जिसे इकबाल ने कहा है कि मकालमात फलातून न लिख सकी लेकिन इसी के शोले से फूटा शरार अफलातून। तो वो मकालमा जो है उसको एक रिटन सिविलाइज्ड राइटिंग में लाने के लिए प्लेटो का, अफलातून का बहुत बड़ा रोल है। लेकिन मकालमे को मकबूल आम बनाने के लिए ड्रामा नवीसों ने इस सिन्फ को, आप चूंकि अदबी इसनाफ की बात कर रहे थे, इस सिन्फ को बहुत इस्तेमाल किया है, जिसमें जाहिर शेक्सपियर का नाम है, आगा हशर काश्मीरी का नाम है, आपने सुना होगा, और फिर आगा हशर काश्मीरी जैसे, इट्स ट्रू अबाउट शेक्सपियर एज वेल, कि जो बहुत लिटरेरी लोग होते थे, ऊंचे तबके के, ड्रामा नवीस वो सिन्फ है जिसमें उन्होंने इसको मकबूल आम किया, कि वो लोग जो बड़े बड़े थिएटर्स में नहीं जा सकते थे, आप में से मुझे नहीं मालूम कि लाहौर से कितने लोग हैं कितने नहीं, लेकिन कबूलियत, आम कबूलियत का मैं अंदाज़ा बताता हूँ आपको आगा हशर काश्मीरी के हवाले से, कि दाता दरबार भाटी दरवाजे के बाहर खेमों में इनके थिएटर होते थे, और बाहर बांस के ऊपर लकड़ी के तख्ते लगाकर लड़के लड़कियों की तरह सुर्खी पाउडर लगाकर वो डांस किया करते थे, और हशर काश्मीरी के डायलॉग दोहराते थे, तौफीक किस हाल में है, शेर लोहे के जाल में है। लगता था कि जैसे बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन मकबूल आम बनाने में इसका जो ड्रामा नवीसों ने जो रोल प्ले किया है डायलॉग के थ्रू, वो कहीं ज्यादा है जो बाकी अफसाना नवीसों ने किया। हालांकि अफसाने में भी, नॉवल में भी इसका बड़ा रोल है, मगर शायरी में खास तौर पर
جو اقبال کی شاعری اگر آپ لے لیں، اقبال ایک درخشاں مثال ہے اس کی، جس میں مرید ہندی اور رومی کے ڈائلاگ جو ہیں، جس میں آپ کے لینن خدا کے حضور میں کہ تو قادر و عادل ہے مگر تیرے جہاں میں ہیں سخت بہت بندہ مزدور کے اوقات، اور کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ، دنیا ہے ابھی منتظر کیا ہے اس کے روز مکافات۔ تو اقبال نے اسی طرح اس کا ابلیس اور جبریل کا جو مکالمہ ہے وہ بڑا مشہور مکالمہ ہے، جس کو بلکہ پاکستان اسمبلی میں ایک دفعہ یہ ہوا تھا کہ ایک صاحب نے اس کو کوٹ کیا اور بڑے فخر سے کہ آپ مجھے کیا سمجھتے جناب، میں کھٹکتا ہوں دل یزداں میں کانٹے کی طرح۔ تو لوگوں نے کہا بھئی یہ شیطان کے بارے میں ہے، آپ اس میں زیادہ فخر نہ کریں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ اسی کو اگر ایک سٹیٹمنٹ کے طور پر دیں کہ وہ کھٹکتا ہے دل یزداں میں کانٹے کی طرح، اس میں وہ زور نہیں آئے گا۔ لیکن جب شیطان خدا سے مخاطب ہو کر جبریل سے مخاطب ہو کر یہ کہتا ہے کہ میں کھٹکتا ہوں دل یزداں میں کانٹے کی طرح، تو فقط اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو، اور گر میسر ہو تجھے خلوت تو پوچھ اللہ سے، قصہ آدم کو رنگی کر گیا کس کا لہو۔ تو اقبال نے اس ڈائلاگ کو جس طریقے سے استعمال کیا ہے، بہت کم لوگوں نے اس کو اس طریقے سے استعمال کیا۔ اب آپ یہ چیک کرتے رہیں اپنے آپ سے کہ آپ نے اپنی جس طریقے سے ایمانداری سے، اگر آپ نے اس ڈائلاگ میں یہ الاؤنس رکھا ہے کہ آپ صرف اپنی ضد پر نہیں بلکہ انصاف سے ایمانداری سے یہ کریں گے، سب سے مشکل کام ہی یہ ہے۔ ان تنازعات میں نے اپنے تجربے یہ دیکھا ہے کہ جس کا یہ حوالہ دے رہے تھے جنید 10,000 ٹریننگ کا، اکثر میں یہ دیکھا سب سے بڑا دھوکہ ہم اس کو نہیں دے رہے ہوتے جس سے ہماری دشمنی ہوتی ہے، ہم اپنے آپ کو دے رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ اس مکالمے میں اپنے آپ سے یہ پوچھیں کہ were you being honest with yourself? were you committed to seek a resolution؟ اور اگر یہ ہے تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اس مکالمے کی تلخی، اس تنازع کی تلخی کہیں کم ہو جائے گی، اور اس کے بعد جب آپ گھر جائیں گے یا کہیں بھی جائیں گے اور آپ اس مکالمے کے حوالے سے اس میں کچھ تبدیلی لائیں گے تو آپ یہ سمجھیں گے کہ نفرت کی بجائے اس میں محبت، دوستی کی بجائے دشمنی کے بجائے اس میں دوستی، اور پھر جب آپ یہ اپروچ لے کر جائیں گے، محبت کی یہ اپروچ لے کر جائیں گے، دوستی اور ہمدردی کی اپروچ لے کر جائیں گے، تو آپ کے اس مکالمے کا نتیجہ بھی پازیٹیو ہوگا۔ اور مشورہ میرا آپ کا یہ ہوگا کہ کیا ہے وہ کوئے جانا کے لیے ہی نہیں مخصوص رکھا، کوئے جانا کے لیے ہی نہیں مخصوص رکھا، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ شکریہ۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے مکالمے پر مکالمہ یہ ایک بڑا منفرد پروگرام ہے، اس طرح سے کہ الفاظ قلم کینیڈا کے سارے پروگرام مکالمے کی ہی بنیاد پر ہوتے رہے ہیں، اس سے ہمارے لیے یہ بہت دلچسپ اور منفرد پروگرام ہے، اور ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یقین ہمیں ہے کہ آپ اسے محسوس ہوں گے۔ میں اس پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے دعوت دیتا ہوں جنید اختر صاحب کو۔ السلام علیکم۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں تشریف لائے، اور یہ ہم لوگوں کی ادنا سی کاوشیں ہیں جو ہم لوگ کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ جس طرح ہم لوگوں کو آپ کا رسپانس مل رہا ہے، آپ یقین کریں کہ کیا کہتے ہیں، یہ کلیجہ دگنا ہو جاتا ہے آپ لوگوں کو دیکھ کے نا۔ اچھا، یہ ایک چیز میں اور بیان کروں کہ جو بینر آپ لوگ پیچھے دیکھ رہے ہیں یہ ہم کو پروین سلطانہ صبا صاحبہ نے بنا کے دیا ہے، وہ آج آئیں گی، لیکن ہم ان کا بہت بہت شکریہ، غائبانہ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ پروگرام جو ہے آج ہم نے مکالمے کے اوپر ترتیب دیا ہے کہ کسی بھی معاشرے میں یا کسی بھی زبان میں مکالمے کی کیا اہمیت ہوتی ہے اور مکالمے کو کس طرح سے ہونا چاہیے۔
اور مکالمے کے لیے کن کن موضوعات کا ہونا ضروری ہے. تو اس کام کے لیے ہم نے آج ہمارے ساتھ جو گفتگو کریں گے یہاں پر شاہد اختر صاحب کو ہم نے زحمت دی ہے. تو میں کہوں وہ دعوت دوں گا کہ شاہد اختر صاحب اگر اسٹیج پہ تشریف لے آئیے. شاہد صاحب. مکالمے کی اہمیت کا اندازہ امجد اسلام امجد کے اس شعر سے لگائیے کہ ہمیں ہماری انائیں تباہ کر دیں گی، ہمیں ہماری انائیں تباہ کر دیں گی مکالمے کا اگر سلسلہ نہیں ہوتا. تو کسی بھی معاشرے کی ذہنی صحت مند اور نشوونما کا بہت انحصار اس بات پر ہوتا ہے کہ وہ اپنے درمیان کسی بھی مکالمے کو کیا حیثیت دیتا ہے. اس کے مکالمے کے صحت مندانہ انعقاد پر کتنی توانائی خرچ کرتا ہے. بقول حفیظ ہوشیار پوری، دلوں کی الجھنیں بڑھتی رہیں گی اگر کچھ مشورے باہم نہ ہوں گے. تو جناب ہم کو ان دلوں کی الجھنوں اور معاشرے کی ناہمواریوں کو کم کرنے کے لیے مشوروں اور مکالمے کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے. مکالمے کی تاریخ کم و بیش اتنی ہی پرانی ہے جتنی کہ انسانی تاریخ. انسان نے اول مکالمہ اسی وقت شروع کر دیا تھا جب اس نے اپنا مافی الضمیر بیان کرنے کی کوشش کی. مکالمہ نہ صرف دلوں کی الجھنیں کم کرتا ہے بلکہ وہ معاشرے کے مختلف طبقات کو ایک دوسرے کے قریب لانے کا بہترین ذریعہ ہے. آج ارباب قلم نے اسی مکالمے کی اہمیت، اس کے انعقاد کے طریقوں، اس کی مختلف جہتوں اور اس کی جزیات پر بات کرنے کے لیے جس شخصیت کو دعوت دی ہے وہ نہ صرف یہ ہمارے جی ٹی اے میں بلکہ دنیا کے دوسرے حصوں میں بھی اس حوالے سے جانے پہچانے جاتے ہیں اور کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. جناب شاہد اختر، جیسا کہ میں نے کہا کہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، پھر بھی ان کے بارے میں تھوڑا بہت آپ کو بتاؤں کہ شاہد اختر صاحب نے کوئی 18 سال پبلک سیکٹر آرگنائزیشن میں ہیومن ریسورسز ڈپارٹمنٹ میں کام کیا ہے اور انہوں نے کوئی 10,000 سے زیادہ، میں پھر کہوں گا 10,000 سے زیادہ لوگوں کو اس حوالے سے تربیت دی ہے مکالمے کے حوالے سے. مجھے میزبان کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹر کا بھی وہ کرنا پڑ رہا ہے. جو ٹریننگ جو جس حوالے سے ان کا نام ہے اس میں ریزالونگ آف کانفلکٹس، میڈیشن اور ورک پلیس میں ہیراسمنٹ وغیرہ، ایڈوانس ڈائیورسٹی، کلچرل سینسیوٹی، لیڈرشپ اسکلز، پریونٹ ہراسمنٹ قابل ذکر ہیں. ان سارے موضوعات پر ان کی ایکسپرٹیز ہیں. اور آج کل آپ کونسلیٹرز وداؤٹ بارڈرز نامی سروسز کے ساتھ منسلک ہیں. آپ اس ٹورانٹو میں بین المذاہب ہم آہنگی کے لیے بھی کام کر رہے ہیں، جو کہ میرے خیال میں آج کل وقت کی ضرورت ہے اور ایک انتہائی اہم مسئلہ ہے جس پہ ہمیں مکالمے کی شاید اشد ضرورت ہے. تو میں آپ کے اور شاہد صاحب کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں رہنا چاہتا اور اس پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے اپنے ایک اور ارباب قلم کے ساتھی جناب فیصل عظیم کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں. یہاں سے پروگرام کو فیصل لے کے چلیں گے، کچھ سوالات فیصل کریں گے اور اس کے بعد ہم ناظرین کو بھی اس سلسلے میں سوالات کا موقع دیں گے. تو میری طرف سے شکریہ. خدا حافظ. ایک دفعہ پھر شکریہ آپ سب لوگوں کی تشریف آوری کا، ہماری خدمت افزائی کا. شاہد اختر صاحب کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اور جیسا کہ ابھی جنید نے ذکر کیا، پروین سلطانہ صاحبہ آج باوجود آ نہیں سکیں، لیکن ان کا تعاون اور ان کی شرکت بہن کی صورت میں یہاں موجود ہے، تو ان کا بھی جواب پھر ہم شکریہ ادا کریں گے. آج کا جو پروگرام ہے ہمارا، اس میں جیسے کہ کیا گیا کہ ہم لوگ کی عام طور پہ محفلیں جو ہوتی ہیں وہ مکالمے پر مبنی ہوتی ہیں. اس کے موضوعات مختلف ہوتے ہیں. کبھی کوئی ادبی موضوع ہے، اور زیادہ تر ادبی موضوعات ہی ہوتے ہیں ہمارے. آج کا جو موضوع ہے اس کو آپ ادبی نیم ادبی بھی کہہ سکتے ہیں، اور یہ مکالمہ ہے لیکن خود مکالمے پر مکالمہ ہے. اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اس میں جو اس کے ادبی پہلو ہیں ان کی طرف بھی ہوں، ان کی بات کریں. ظاہر آپ جانتے ہیں شاہد اختر صاحب نہ صرف جیسے جنید نے ان کی ایکسپرٹیز ہے اس کے بارے میں بات کی، بلکہ ظاہر مترجم بھی ہیں اور ادب سے ان کا تعلق ہے. تو
ایسا ہمارے پاس ایسی شخصیت کا ہونا جو جن کا تعلق ادب سے بھی ہو اور کسی نہ کسی صورت میں مکالمے سے بھی ہو. ظاہر ہے کہ یہ ایسا کم ہوتا ہے، تو اس لیے ہمیں خوشی ہے کہ شاہد اختر صاحب ہمارے پاس موجود ہیں اور ہم ان سے گفتگو کریں گے. ہم اس گفتگو میں ہم کریں گے اس طرح کہ سب سے پہلے ہم کچھ تعارفی گفتگو کی اس موضوع کے مناسبت سے مکالمے کے بارے میں، تو ہم وہاں سے آغاز کریں گے. شاہد اختر صاحب سے کچھ پوچھیں گے، کچھ اس کی بنیادی باتیں وہ کریں گے. پھر ہمارا جو پینل ہے اس میں غالب علم کے جو لوگ ہیں، سکندر ابوالخیر، جنید اختر، انور کاظمی صاحب اور شمیم اختر صاحب، ڈاکٹر شمیم آذر صاحب جو کہ آن لائن ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو پینل نے مل کر کچھ سوالات بھی بنائے ہیں، کچھ سوال نامہ ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم شروع میں کچھ وہ سوالات جو ہیں وہ سوالات پوچھ لیں اور پھر اس کے بعد پھر ہم فلور اوپن کریں گے سب کے لیے. تو باوجود اس کے کہ میں پینل کر رہا ہوں برابر، پینل یہاں کوئی آپ کو نظر نہیں آ رہا، تو ہم نے پینل کے ٹکڑے کر کے مختلف جگہوں پہ لگا دیے تاکہ وہ پوری طرح اس کا احاطہ کر سکے. تو ہم لوگ جب پینل کی بات کر رہا ہوں تو میں جو ہمارے شروع کے سوالات ہیں اس میں اپنے جو لوگ ہیں ہماری انتظامیہ کے، ہم ان سے باری ان سے کہتے رہیں تاکہ وہ لوگ وہاں سے جو ان کے سوالات انہوں نے بنائے ہیں وہ پوچھ لیں، اور پھر اس کے بعد پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ اب ہم آپ کی طرف آئیں گے اور اس وقت تک آپ تھوڑا سا جو سوالات ہیں جو بھی نکال رہے ہیں ان کو رکھی جمع کر کے اور پھر اس میں آپ ضرور شامل ہوں، ہمیں بے حد خوشی ہوگی. تو جناب شروع کریں آپ. اس سے پہلے کہ آپ سوال شروع کریں، اگر تعارفی طور پر میں جو چند الفاظ لکھ کے لایا ہوں. بہت بہت شکریہ فیصل عظیم صاحب، اور خاص طور پر جنید، جس طریقے سے آپ نے اس محفل کا آغاز کیا کہ آپ کا کلیجہ دگنا ہو گیا. مجھے ڈر یہ لگا کہیں آپ کا کلیجہ منہ کو تو نہیں آ گیا. آپ نے پھر ایک بڑی اچھی شخصیت کا حوالہ دیا، امجد اسلام امجد صاحب کا، جنہوں نے مکالمے پر بہت کچھ لکھا ہے، بلکہ ان کا ڈرامہ وارث مکالمے کے لیے ایک مثال بن کر ابھی تک پاکستان میں دیکھا جاتا ہے، اس پر تبصرے کیے جاتے ہیں، اس پر لکھا جاتا ہے. مگر امجد کے حوالے سے میں جنید کو یہ بتانا چاہوں گا کہ امجد کی صاحبزادی اور ان کے شوہر جو انور مسعود صاحب کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے اپنے گھر میں ایک رحل رکھی ہوئی ہے سنگ مرمر کی. اس رحل پر امجد اسلام امجد کا ایک شعر لکھا ہے جو ہر حوالے سے، آپ کی ایک دوسرے کے ساتھ ڈیلنگز کے حوالے سے، میرے خیال میں ان کا خوبصورت ترین شعر ہے کہ حساب عشق کا اتنا سا گوشوارہ ہے، تمہیں نکال کے دیکھا تو سب خسارہ ہے. تو چونکہ آپ نے ان کا ذکر کیا تھا اس لیے مجھے وہ یاد آ گیا. بہرحال تو آج کا جو موضوع ہے میں اس کو تھوڑا سا پس منظر آپ کو بتانا چاہتا ہوں. فیصل عظیم صاحب نے جب بات کی تو بات ہو رہی تھی کانفلکٹ ریزولوشن کی یا تنازعات کے حل کی، جن کے لیے مکالمہ انتہائی ضروری ہے. دوسرے اکثر لوگ مسائل کا حل کرنے کے لیے وائلنس یا تشدد یا کانفرنٹیشنل ایڈورسیریل اپروچ اختیار کرتے ہیں، لیکن جو چیز کام کرتی ہے وہ صرف ڈائیلاگ ہے. تو جب ڈائیلاگ یعنی مکالمے کی بات ہوئی تو اس وقت فیصل عظیم صاحب نے یہ بات کی کہ ہم اس پر ایک ایونٹ جو ہے وہ کر لیتے ہیں، اور میرے لیے بہت ہی قابل فخر بات تھی کہ انہوں نے میرا انتخاب کیا اس کے لیے. تو میں چھوٹی سی ایک یہ اس کے لیے بیک گراؤنڈ آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ جب بھی مکالمے کی بات ہوتی ہے تو میں اس کو اس حساب سے دیکھتا ہوں کہ مکالمے کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے. مکالمے سے آپ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، مکالمے سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا ویو پوائنٹ یا کوئی میٹیریل چیز یا کوئی ٹیریٹوری یا کوئی حکومت، کوئی بھی چیز ہے، لیکن اس کے لیے مکالمے کا مقصد ہوتا ہے کوئی نہ کوئی. تو جو بھی مکالمے کا مقصد ہوتا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے
आप क्या करते हैं। मेरी अपनी एक समझ लें कि कोशिश ये होती है कि जब भी मैं कभी इस किस्म के किसी सेमिनार से या इस किस्म के अदबी हल्के से, अदबी तो खैर मैं अपनी गुस्ताखी नहीं करता कि मैं माशाल्लाह एक से एक अदीब और शायर यहाँ बैठे हैं, लेकिन कोशिश मेरी ये होती है कि हम जो भी बात कर रहे हैं उसमें कोई ना कोई अफादियत का पहलू निकल आए, ताकि जब आप यहां से वापस जाएं तो यू शुड हैव लर्न समथिंग, नो मैटर हाउ स्मॉल इट इज। ये ना हो कि बस आपने लफ्जाजी सुन ली और उसके बाद वाह वाह बल्ले बल्ले करते हुए आप घर चले गए। मैं ये चाहता हूं कि उसमें किसी भी किस्म की किसी अफादियत का पहलू निकल आए, और उसके लिए मैंने एक मरतबा पहले भी ये जिक्र किया था, यहां नहीं कहीं और, लेकिन मैं उसको मुख्तसरन दोहरा दूंगा कि उसके लिए 3 E's जो हैं वो उसको मैं फॉलो करने की कोशिश करता हूं, जिसमें यह है कि ऐसे किसी भी फंक्शन में इट हैज टू बी एजुकेशनल, कि आप कुछ लर्न करें, इट हैज टू बी एंटरटेनिंग, कि ये ना हो कि आप बोल तो रहे हैं लेकिन लोगों को आप देखें कि वो जिमाइयाँ ले रहे हैं, बोर हो रहे हैं, उनको बोरियत से भी बचाएं। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि उनको एंगेज किया जाए। तो मैं आपको इस तरीके से एंगेज करना चाहूँगा आज कि मैं आपको साथ लेकर चलूँगा। जो भी इस अप्रोच ने मुझे सिखाया है, मैं थोड़ा बहुत उसका लुब्बे लुबाब आपके साथ शेयर करूँगा, और एंगेज में आपको ऐसे करूँगा कि आपको कुछ काम करना पड़ेगा। वो ये कि आप अपने जहन में एक ऐसा कोई नाकाम मुकालमा सोच लें जो आप समझते हो जिसने आपको बहुत फ्रस्ट्रेट किया हो। चाहे ये मुकालमा आपकी बेगम साहिबा से हुआ है, या शौहर नामदार से हुआ है, या हम में जो लोग रिटायर नहीं हैं अपने बॉस के साथ हुआ है, किसी के भी साथ हुआ है, आप अपने जहन में वो सोच लीजिए। और जिस तरीके से मैं आपको ये मकालमे की न सिर्फ तारीफ जो जुनेद ने बहुत अच्छे तरीके से कर दी है, बल्कि मकालमे को आप अपने तनाज़ात के लिए, अपने मसाइल के लिए, अपनी गुफ्तगू के लिए, क्योंकि मकालमा गुफ्तगू का दूसरा नाम है। मकालमे का मतलब ही ये है कि एक या एक से ज़ायद, एक मैंने इसलिए कहा कि बाज़ दफ़ा आप खुद से भी मकालमा करते हैं। अंदर जो आपका मकालमा होता है वो बाज़ दफ़ा इतना ज़ोरदार होता है कि 2 लोगों के साथ आप नहीं कर सकते, लेकिन जितना भी है मकालमा, वो मकालमा आप कर रहे हैं। हर दफ़ा आपको मकालमे से वो हासिल नहीं होता जो आप चाहते हैं। तो आपसे मेरी अब दरख्वास्त ये है कि आप अपने जहन में सोच लें, किसी के साथ शेयर ना करें, ना मुझे बताएं, ना आपके साथ बैठे हुए हैं जो उनको बताएं। जब आप सोच लेंगे तो उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि जो बात आप यहाँ सुन रहे हैं वो आप उस मसले को या उस मकालमे के उस नाकामी को या उस सिचुएशन के ऊपर अप्लाई करके देखें कि उससे आप वो अपना मसला हल कर सकते हैं या नहीं। ये मकालमे के, तो आपने सोच लिया है, सबने सोच लिया है कुछ ना कुछ, ठीक है। अब इसको आप अपने तक महदूद रखिए, और मैं अब आपसे डायलॉग, जैसे जुनेद ने बताया, डायलॉग का मतलब ये है, ग्रीक लफ्ज़ है डाया, यानी थ्रू या बाय मीन्स ऑफ या अमंग, और लॉग गुफ्तगू, वर्ड, स्पीच। तो ये डायलॉग है। और कलाम, मकालमा जो है वो कलाम से निकला है। कलाम ऐसे कि जैसे हजरत मूसा को कलीमुल्लाह कहते थे क्योंकि उन्होंने खुदा से कलाम किया। तो मकालमा अपने आप ही से नहीं, खुदा से भी हो सकता है, जिस पर, और अगर मकालमे पर आपको ज्यादा कलाम पर अबूर हासिल हो तो आप अबुल कलाम बन जाते हैं। जिन्होंने, बल्कि उनको ऑलमोस्ट कलीमुल्लाह होने का दावा था, कि फरमाते हैं कि अबुल कलाम कलीमेस्त बे यदे बैजा, बगैर मोजज़े के अबुल कलाम कलीमेस्त बे यदे बैजा, लेकिन चूंकि मौलाना थे, असीरे जुल्फे बुतानस्त गर्ची आज़ादस्त। तो ये देखिए, आपके अपनी आज़ादी भी दिखा दी, अपना मौलानापन भी कर लिया, कलीमुल्लाह होने का दावा भी कर दिया, और मकालमे को एक ऐसी नहज पर पहुंचाया जहां से ये बंदा खुदा मालूम होता है। तो इसी तरह खुद कलामी
एक मकालमा है आप अपने साथ करते हैं, और मकालमे में सिर्फ इतना आपको ये एहतियात करनी पड़ती है कि जब भी आप कभी मकालमा करें, जिसके बारे में आप सोच रहे हैं, उसके बारे में 2-3 चीज़ें अपने आप से पूछ लें। क्या सच्चाई आपके हक में थी या दूसरे फरीक के हक में? क्या आप जानबूझकर ऐसी बात कर रहे थे जिसके बारे में आपको मालूम था कि ये गलत है, लेकिन अपनी जिद और हट धर्मी में आप उस पर मुसिर थे कि इसका हल यही होना चाहिए? मकालमे में आपको ये देखना होता है कि आप क्या 100% डिमांड कर रहे हैं मकालमे में, उस गुफ्तगू में, कि आप जब तक आपको ये नहीं मिल जाएगा आप किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। मकालमे में वो कॉम्प्रोमाइज़ बेपनाह ज़रूरी है। इसी तरह मकालमे में जब भी आप कभी सोचें कि टेक्निकली मकालमा अदब में, क्योंकि आपने फैसल मकालमे को अदबी मकालमे से एकदम जोड़ दिया था, तो उसकी छोटी सी हिस्ट्री ये है कि मकालमा सबसे पहले, जैसे जुनैद ने भी कहा, अगरचे शुरू हो गया था क़ब्ल मसीह में, लेकिन इसको मकालमे का आप लोगों में से अक्सर ने शायद वो किताब पढ़ी हो प्लेटो की, द डायलॉग, जिसका मतलब, जिसे इकबाल ने कहा है कि मकालमात फलातून न लिख सकी लेकिन इसी के शोले से फूटा शरार अफलातून। तो वो मकालमा जो है उसको एक रिटन सिविलाइज्ड राइटिंग में लाने के लिए प्लेटो का, अफलातून का बहुत बड़ा रोल है। लेकिन मकालमे को मकबूल आम बनाने के लिए ड्रामा नवीसों ने इस सिन्फ को, आप चूँकि अदबी इसनाफ की बात कर रहे थे, इस सिन्फ को बहुत इस्तेमाल किया है, जिसमें ज़ाहिर शेक्सपियर का नाम है, आगा हशर काश्मीरी का नाम है, आपने सुना होगा, और फिर आगा हशर काश्मीरी जैसे, इट्स ट्रू अबाउट शेक्सपियर एज वेल, कि जो बहुत लिटरेरी लोग होते थे ऊंचे तबके के, ड्रामा नवीस वो सिन्फ है जिसमें उन्होंने इसको मकबूल आम किया, कि वो लोग जो बड़े बड़े थिएटर्स में नहीं जा सकते थे, आप में से मुझे नहीं मालूम कि लाहौर से कितने लोग हैं कितने नहीं, लेकिन कबूलियत, आम कबूलियत का मैं अंदाज़ा बताता हूँ आपको आगा हशर काश्मीरी के हवाले से, कि दादा दरबार भाटी दरवाजे के बाहर खेमों में इनके थिएटर होते थे, और बाहर बांस के ऊपर लकड़ी के तख्ते लगाकर लड़के लड़कियों की तरह सुर्खी पाउडर लगाकर वो डांस किया करते थे, और हशर काश्मीरी के डायलॉग दोहराते थे, तौफीक किस हाल में है, शेर लोहे के जाल में है। लगता था कि जैसे बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन मकबूल आम बनाने में इसका जो ड्रामा नवीसों ने जो रोल प्ले किया है डायलॉग के थ्रू, वो कहीं ज़्यादा है जो बाकी अफसाना नवीसों ने किया। हालांकि अफसाने में भी, नॉवल में भी इसका बड़ा रोल है, मगर शायरी में ख़ास तौर पर जो इकबाल की शायरी अगर आप ले लें, इकबाल एक दरख्शां मिसाल है इसकी, जिसमें मुरीद हिंदी और रूमी के डायलॉग जो हैं, जिसमें आपके लेनिन खुदा के हुजूर में कि तू कादिर व आदिल है मगर तेरे जहां में हैं सख्त बहुत बंदा मजदूर के औकात, और कब डूबेगा सरमाया परस्ती का सफीना, दुनिया है अभी मुंतज़िरे, क्या है इसके, रोज़ मकाफात। तो इकबाल ने इसी तरह इसका इब्लीस और जिब्रील का जो मकालमा है वो बड़ा मशहूर मकालमा है, जिसको बल्कि पाकिस्तान असम्बली में एक दफ़ा ये हुआ था कि एक साहब ने उसको कोट किया और बड़े फ़ख्र से कि आप मुझे क्या समझते जनाब, मैं खटकता हूँ दिल यज़दा में कांटे की तरह। तो लोगों ने कहा भाई ये शैतान के बारे में है, आप इसमें ज़्यादा फ़ख्र न करें। लेकिन हकीकत ये है कि आप इसी को अगर एक स्टेटमेंट के तौर पर दें कि वो खटकता है दिल यज़दा में कांटे की तरह, उसमें वो जोर नहीं आएगा। लेकिन जब शैतान खुदा से मुखातिब होकर ये, जिब्रील से मुखातिब होकर ये कहता है कि मैं खटकता हूँ दिल यज़दा में कांटे की तरह, तू फ़कत अल्लाह हू अल्लाह हू अल्लाह हू,
और गर मुयस्सर हो तुझे खलवत तो पूछ अल्लाह से, किस्सा आदम को रंगी कर गया किसका लहू। तो इकबाल ने इस डायलॉग को जिस तरीके से इस्तेमाल किया है, बहुत कम लोगों ने इसको इस तरीके से इस्तेमाल किया। अब आप ये चेक करते रहें अपने आप से कि आपने अपनी जिस तरीके से ईमानदारी से, अगर आपने उस डायलॉग में ये अलाउंस रखा है कि आप सिर्फ अपनी जिद पर नहीं बल्कि इंसाफ से, ईमानदारी से ये करेंगे, सबसे मुश्किल काम ही ये है। इन तनाज़ात में मैंने अपने तजुर्बे ये देखा है कि जिसका ये हवाला दे रहे थे जुनैद 10,000 ट्रेनिंग का, अक्सर मैं ये देखा सबसे बड़ा धोखा हम उसको नहीं दे रहे होते जिससे हमारी दुश्मनी होती है, हम अपने आप को दे रहे होते। तो आप उस मकालमे में अपने आप से ये पूछें कि वर यू बीइंग ऑनेस्ट विद योरसेल्फ, वर यू कमिटेड टू सीक अ रेजोल्यूशन। और अगर ये है तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि उस मकालमे की तलखी, उस तनाज़े की तलखी कहीं कम हो जाएगी। और इसके बाद जब आप घर जाएंगे या कहीं भी जाएंगे और आप उस मकालमे के हवाले से इसमें कुछ तब्दीली लाएंगे तो आप ये समझेंगे कि नफ़रत की बजाय उसमें मोहब्बत, दोस्ती की बजाय दुश्मनी के बजाय उसमें दोस्ती। और फिर जब आप ये अप्रोच लेकर जाएंगे, मोहब्बत की ये अप्रोच लेकर जाएंगे, दोस्ती और हमदर्दी की अप्रोच लेकर जाएंगे, तो आपके उस मकालमे का नतीजा भी पॉजिटिव होगा। और मशवरा मेरा आपका ये होगा कि क्या है वो, कुए जाना के लिए ही नहीं मखसूस रखा, कुए जाना के लिए ही नहीं मखसूस रखा, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। शुक्रिया।